अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हो इस्लामिक वर्ल्ड के तमाम भाई और बहनों, उम्मीद है आप तमाम खैरियत से होंगे। आज हम सुनेंगे कि यहूदी कौन है और बनी इसराइल कौन है। क्या यहूदी और बनी इसराइल एक ही है या बनी इसराइल यहूदी अलग अलग है। हम सबके दिमाग में यही बात है कि बनी इसराइल ही यहूदी है। ये सच है या झूठ? बनी इसराइल क्या यहूदियों में से है? इसका जवाब मैं इस वीडियो में आपको ज़रूर दूंगी, लेकिन इसके लिए आपको एंड तक ज़रूर बने रहे मेरे साथ। यहूदी और बनी इसराइल ये दोनों वर्ड्स में बहुत बड़ा फ़र्क है। आज से 4000 साल पहले इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस ज़माने में कनान यानी फ़लस्तीन, जो आज हम फ़लस्तीन कहते हैं, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में उसको कनान कहा करते थे, वहाँ पर रहा करते थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दो बेटे इसहाक़ अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम। नबियों का जो सिलसिला ज़्यादातर चला है यहीं से, इब्राहीम अलैहिस्सलाम से ही चला है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दो बेटे, फिर उनके औलाद, इस तरीके से नस्ल चली है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, इसहाक़ अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम। इब्राहीम अलैहिस्सलाम से लेकर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने नबी आए उन सब का आज हम तफसील जानेंगे कि किस तरीके से कौन से नबी आए और बनी इसराइल कौन है, यहूदी कौन है, तमाम लोग। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दो बेटे इसहाक़ अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम। इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में कोई नबी नहीं बना, डायरेक्ट इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में सिर्फ मोहम्मद मुस्तफ़ा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही नबी बने। लेकिन इतनी मुद्दत में इब्राहीम अलैहिस्सलाम और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बीच की मुद्दत थी, इतने मुद्दत में जितने भी रसूल आए पूरे के पूरे इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। जबकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहाँ पर रहा करते थे? फ़लस्तीन में, यानी उस ज़माने में कनान, आज के ज़माने में फ़लस्तीन में रहा करते थे। याक़ूब अलैहिस्सलाम अपने वालिद इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ उसी पर वहीं जगह पर रहे और इस्माईल अलैहिस्सलाम वहाँ से हटकर अरब में आकर रहने लगे, यानी जहाँ पर आज काबतुल्लाह है वहाँ पर रहने लगे और वहाँ पर ही उनकी ज़िंदगी गुजारी, वहीं पर रहे और वहाँ पर ही सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, यहीं पर रहने लगे। अब इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलाद में एक नबी आए जिनका नाम याक़ूब अलैहिस्सलाम है और इनका दूसरा नाम इसराइल भी कहा जाता है इन्हें। इस याक़ूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे। याक़ूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों में याक़ूब अलैहिस्सलाम सबसे ज़्यादा यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को चाहते थे और हमें यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का तो पूरा वाक़या मालूम ही है। अगर आप लोगों को यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या नहीं मालूम, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए। इंशाअल्लाह मैं यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर भी तमाम उनकी पूरी हालत ज़िंदगी पर मैं एक वीडियो ज़रूर बनाऊँगी। अगर आप चाहते हैं मैं बनाऊँ तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे प्लीज़ नीचे बताइए। याक़ूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों में यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बहुत ज़्यादा पसंदीदा थे याक़ूब अलैहिस्सलाम को, लेकिन जो भी उनके हालात हैं हम इंशाअल्लाह अगली वीडियो में जानेंगे। अब याक़ूब अलैहिस्सलाम यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से बहुत मोहब्बत करते थे, लेकिन यूसुफ़ अलैहिस्सलाम इजिप्ट के बादशाह बन गए, यानी उस ज़माने का मिस्र और आज के ज़माने का इजिप्ट, यहाँ के बादशाह बन गए। बादशाह बनने के बाद बहुत ज़्यादा कहत साली हो गई वहाँ पर और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कनान यानी फ़लस्तीन से अपने तमाम भाइयों को इजिप्ट में रहने के लिए बुला लिया, यानी मिस्र में रहने के लिए बुला लिया। यहीं पर रहने लगे तमाम के तमाम भाई, 12 भाई यहीं पर रहने लगे। यहाँ पर जैसे ही रहने लगे उन लोग तमाम भाई हर चीज़ में आगे थे, खेती में, हर चीज़ में जो भी हुनर आता था बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला ने उनके हाथों में हुनर दिया था। बहुत ज़्यादा खेती करने लगा, हर चीज़ उनकी फैलने लगी, बहुत ताकतवर कौमें बनने लगी, वो बहुत ज़्यादा ताकतवर कौमें बनने लगी। यहीं पर एक फ़िरऔन, जो हम अक्सर किताबों में सुनते हैं फ़िरऔन का नाम, उस फ़िरऔन ने इन तमाम लोगों पर जुल्म करना शुरू कर दिया और अपने अंडर में ले लिया इन तमाम लोगों को। इसके बाद इन्हीं 12 कबीलों में से, यानी 12 बेटों के 12 कबीले, अलग अलग कबीले बन चुके थे। इन्हीं कबीले 12 बेटों के इन्हीं कबीलों में से एक लैफा नामी जो कबीला था, उनकी औलाद में मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। ये बनी इसराइल में पैदा हुए। बनी इसराइल किसको कहा जाता है? असल में बनी इसराइल का लफ्ज़ सिंगे, बनी इसराइल याक़ूब अलैहिस्सलाम की औलाद, बनी औलाद इसराइल, याक़ूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम इसराइल था, इसी वजह से इनको बनी इसराइल कहा जाता है।
اب یہاں پر موسیٰ علیہ السلام پیدا ہو گئے اور موسیٰ علیہ السلام بڑے ہو گئے. موسیٰ علیہ السلام بڑے ہو کر ان تمام کو جو بھی 12 قبیلے کے لوگ تھے ان تمام کو فرعون کی قید سے آزاد کروا دیا. فرعون کی قید سے آزاد کرانے کے بعد وہاں سے دور لے کر گئے. اب فلسطین پر فرعون کا قبضہ تھا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ چلو، تمام لوگوں سے کہا کہ چلو اب ہم چل کر جنگ کرتے ہیں. اللہ کے حکم سے کہا کہ چل کر اب ہم جنگ کرتے ہیں، لیکن وہ قوم نہیں مانی اور کہا اگر جنگ کرنا ہے تو جاؤ تم اور تمہارے اللہ کو لے کر جاؤ، جا کر جنگ کرو. یہ اسی وجہ سے کہا تھا کہ ان کے دماغ اتنے زیادہ دن سے غلامی میں رہنے کی وجہ سے دماغ تھوڑے سے خراب ہو چکے تھے، غلامی طبقے کے دماغ ہو چکے تھے، بہت زیادہ گناہ کرا کرتے تھے بنی اسرائیل. یعنی اب جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھی بہت زیادہ گناہ کرتے تھے. اللہ تعالیٰ ان پر عذاب ڈالتا تھا، پھر توبہ کرتے تھے، پھر گناہ کرتے تھے، اسی طریقے سے سلسلہ چلتے جاتا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے انہیں 40 سال تک کے لیے ایک محدود جگہ میں قید کر دیا. یعنی ایک بڑی سی جگہ میں انہیں قید کر دی، اس جگہ سے آگے نہیں جا سکتے تھے یہ لوگ. لیکن اب سوال یہ آتا ہے کہ 40 سال ہی کیوں؟ اس سے کم یا اس سے زیادہ بھی تو ہو سکتے ہیں نا. لیکن نہیں، 40 سال اسی لیے کیا کیونکہ جو پرانے جو لوگ تھے وہ لوگوں کا دماغ فرعون کی جو ملکیت میں تھی، ان کا دماغ فرعون کی جو باتیں تھیں وہ گھس چکی تھی اس کے دماغ میں، وہ باتیں جا نہیں سکتی تھی. لیکن اب جو نیو جنریشن پیدا ہوگی وہ موسیٰ علیہ السلام کے انڈر میں پیدا ہوگی. موسیٰ علیہ السلام ان کی کفالت کریں گے، موسیٰ علیہ السلام ان کی پرورش کریں گے. ویسے ہی ہوا. 40 سال بعد موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے جو لوگ تھے وہاں پر فلسطین پر حملہ کیا اور اس کو اپنے قبضے میں لے لیا. 40 سال تک، بہت دنوں تک، کم سے کم بہت زیادہ عرصے تک فلسطین بہت سال تک وہیں پر رہے. اس کے بعد ان کو یہاں سے نکال دیا گیا. ان کو اب یہاں سے نکال دیا. اس کے بعد یہ ہوا کہ انہی 12 قبیلے یعنی 12 بھائیوں کی قبیلوں میں سے، اس سے پہلے لیفا کی نسب میں سے موسیٰ علیہ السلام آئے. اب یہودا کی نسل میں سے داؤد علیہ السلام پیدا ہوئے. داؤد علیہ السلام نے پھر سے فلسطین کو فتح کر دیا اور امن کے ساتھ وہاں پر رہنے لگے. داؤد علیہ السلام بھی نبی تھے. ان کے بیٹے سلیمان علیہ السلام بھی نبی بنے اور سلیمان علیہ السلام نے فلسطین میں مسجد اقصی بنوائی. مسجد اقصی بنوانے کے بعد وہاں پر بہت دن تک سلیمان علیہ السلام کی سلطنت کے بارے میں تو کئی سیریز بنا سکتے ہیں. سلیمان علیہ السلام کی بہت بڑی سلطنت تھی. اگر آپ کو سلیمان علیہ السلام کے اوپر بھی ایک ویڈیو چاہیے تو آپ مجھے ڈسکرپشن میں اگر آپ کو سلیمان علیہ السلام کے بارے میں بھی ایک ویڈیو چاہیے تو آپ مجھے کمنٹ کر کے بتائیے، میں اس کے اوپر بھی ایک ویڈیو ضرور بناؤں گی انشاءاللہ. سلیمان علیہ السلام کا ایک بیٹا تھا. سلیمان علیہ السلام کی سلطنت کے بعد ریہوبا نامی ایک بیٹا تھا. اس بیٹے نے ان کی سلطنت کو باندھ کر نہیں رکھ سکا اور ٹوٹ گئی سلطنت ان کی. یعنی اب جو یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے، 12 بیٹوں میں سے 10 بیٹے الگ ہو گئے اور دوسری جگہ جا کر رہنے لگے. قوم دریا فرات کے ایسٹ میں جا کر، یہاں سے فلسطین سے بہت دور جا کر رہنے لگے. 2 بیٹے یہودا اور بنیامین یہ دونوں ہی فلسطین میں رہنے لگے. اور اصل یہودی انہیں ہی کہتے ہیں. جو آج دنیا میں جتنے بھی یہودی ہیں یہ تمام یہودی یہودا کی اولاد اور بنیامین کی اولاد میں سے ہی ہیں. جو باقی کے 10 بیٹے تھے یعقوب علیہ السلام کے، وہ پورے کے پورے وہاں سے بھاگ چکے تھے کیونکہ کسی اور نے ان پر حملہ کر کر وہاں سے ان کو بھگوا دیا تھا. وہ بھاگ چکے تھے کہیں. لیکن آج دنیا میں جتنے بھی یہودی ہے وہ تمام یہودی یہودا کی نسل سے اور بنیامین کی نسل سے ہے. یعنی بنی اسرائیل کی تو بہت بڑی نسل تھی. کتنی؟ 12 بیٹوں کے قبیلے تھے، لیکن 10 بیٹے اسی وقت وہاں سے چلے گئے تھے. کوئی اور قوم نے آ کر ان پر حملہ کیا تھا، اسی وجہ سے وہ لوگ وہاں سے چلے گئے. اب صرف بچے یہودا اور بنیامین. ان پر بھی حملہ کیا تھا لیکن یہ دونوں غالب آ گئے اور انہوں نے فلسطین چھوڑ کر نہیں گئے وہاں سے. اب جو یہودی ہے یہ یہودی یہی ان دونوں کی قوم سے ہی ہے، ان دونوں کی نسل سے ہی ہے. اب جو یہودی ہے ان کو ہم یہودی کہتے ہیں. تو بنی اسرائیل سے ہی ہے یہودی، لیکن سارا کا سارا بنی اسرائیل یہودی نہیں ہے آج کے زمانے میں. 10 بیٹے تو ویسے ہی نکل چکے تھے اور ان کا رہنا سہنا سب الگ ہو چکا تھا، لیکن یہ دونوں
یہ دونوں کی نسل سے ہی یہودی ہے، انہی کو یہودی کہا جاتا ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ آپ کا جو سوال تھا یہودی کون ہے، بنی اسرائیل کون ہے، اس ویڈیو میں آپ کو وہ کلیئر ہو گیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے اور اسی طریقے سے اور معلومات کی ویڈیو آپ کو چاہیے، جس ٹاپک پر بھی آپ کو ویڈیو چاہیے، آپ مجھے کامنٹ کیجئے، انشاءاللہ میں اس ٹاپک پر ویڈیو ضرور بناؤں گی انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔